वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरे देखने वाले जहाँ रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, बिल्कुल फूलों की तरह। जो मेरे चैनल पर न्यू है, मेरे चैनल कर ले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट। और सुबह का भी व्लॉग हो चुका है शुरू और अम्मी ने नाश्ता बनाया। सुबह हमने नाश्ता भी कर लिया था, चाय भी पी ली थी और अभी मैं किचन की सफाई कर रही थी। मैंने चूल्हा भी साफ कर दिया और झाड़ू भी लगा दिया। अब मैं पोछा लगाऊंगी, आप सबको दिखाऊंगी और मैं इस रूम की सफाई करूँ वो भी दिखाऊंगी और पोछा लगाऊंगी वो भी दिखाऊंगी और उस वाले रूम की सफाई करूँगी वो भी दिखाऊंगी और पोछा लगाऊंगी वो भी दिखाऊंगी आप सबको। ये देखिए गाइस, मैंने सफाई कर ली है। ये देखिए गाइस, मैंने चूल्हे को सफा कर लिया और झाड़ू भी लगा लिया है। अब रहता है पोछा, वो भी लगाऊंगी। ये देखिए गाइस, अब मैं पोछा लगा रही हूँ किचन का। ये देखिए गाइस, मैंने पोछा लगा लिया है और दादी उधर मेरी दाने साफ कर रही हैं। ये देखिए गाइस, दाने हमारे अम्मी ने सुबह धो दिए थे और इन्हें हम धूप लगवा रहे हैं। जब ये सूख जाएंगे तो हम इन्हें चक्की पर डालेंगे और पिसवाएंगे, फिर ये आटा बन जाएगा और फिर हम खाएंगे। ये देखिए गाइस, दादी दाने सफा कर रही हैं। ये बहुत बुजुर्ग औरत है। गाइस सवेरे ते असां नाश्ता वो किया तकड़ी लहसुन ते छोले ते दही नाल ते अज असां सारन कोई कंच पकाया कई भी नींगल तकड़ी खिलाए कंच वीडियो ते शाम दान पके तो सालन और तान वीडियो पता शेयर कर सकते हो या कहना ना तो सवेरे वाले भी लोग लाजमी निकले तो पाकू तो तुसा वीडियो के नाल फुल जुड़े रहने ते लाइक करने, कमेंट करने, शेयर करने एंड सब्सक्राइब करने तुसा लोग ते मेरी वीडियो को वॉच फॉलो किया करो और दूजे शेयर भी कर छोड़ा करो। मेरी सपोर्ट थी वैसी ते मेरे व्यूज़ आवन पाए से ज़्यादा। ये देखिए गाइस, इधर से मेरी सिस्टर बैठी है, वो मुझे व्लॉग नहीं बनाने दे रही और मैं भूल जाती हूँ
آپ میری باتوں کو اگنور کیجیے گا. اور یہ تالیاں بجا رہی ہے, پتہ نہیں کیا کر رہی ہے, اسے بہت ہی پاگل لڑکی ہے, اس کی باتوں کو اگنور فرمائیں. یہ کتنی بزرگ ہے اور پھر بھی یہ دیکھیں اپنی محنت کو لگی رہتی ہیں ہر وقت. کوئی بھی کام ہو یہ کر لیتی ہے تو بزرگ, پھر بھی کسی کو نہ نہیں کرتی, پھر بھی کام کرتی رہتی ہے, گھروں کے کام کرتی ہے. اور پھر ادھر ہم جب کہتے ہیں دادی ہمیں دانے بنا دو, پھر یہ دانے بھی بنا دیتی ہیں ہمیں. میری امی کو تو الرجی دانے کریں گالوں, امی تو نہیں بڑھیں دے تے گالوں سا ڈاڈی کو ساری تے ڈاڈی سا کو دانے بڑھا دینی ہے. کتنی ڈاڈی چنگی ہے ساری. سسٹر بیٹے جیسے میں کوئی لوگ نہیں پڑھوا پڑھیں ہر ویلے میں کھلویں چاہ کہیں نہ کہیں گال کاٹتے میں کھلویں چاہ سیریس بھی لوگ نہیں بڑھا پڑھیں کہ پتہ ہی کو کیا ہے. کال ساری ڈائری دا ملا دے تے اساں کالو ویسوں اللہ ساکو توفیق دے تے اسیں میلاد کرواؤں اپنے گھر قرآن پاک دا ختم کرواؤں تے تساں بھی بنے کو بھی دکھا لوں. اچھی لگے تو لائک کیجیے گا, کمنٹ کیجیے گا, شیئر چینل سبسکرائب کیجیے گا. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ, ٹیک کیئر. قسمت کے پھول کھلیں گے ضرور, رہی زندگی تو ملیں گے ضرور. اللہ حافظ.